ज़रदारी साहब चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो सियासत की, वैसे तो भुट्टो साहब से लेकर आज जो उनकी सियासत है वो एक जमहूरी सियासत, अवामी सियासत, मुल्क के लिए, और आज भी वही सियासत है। और जो मुल्क के हालात हैं आपके सामने, और लंदन के अंदर जो वाक़या आया अफसोसनाक, और साबिक चीफ जस्टिस साहब काजी फाइज ईसा साहब अपनी वाइफ के साथ थे, उसके ऊपर जो हमला किया गया, मतलब तो एक डर खौफ क्यों है। अब पार्लियामेंट मजबूत हो और आइन मजबूत हो, जमहूरियत मजबूत हो, और ये काम आइन का, पार्लियामेंट का है कि वो मजबूत हों और वो ही डिलीवर करें। और ये ना हो कि आपको पता है कि इस मुल्क के अंदर किसी के आने से, किसी के जाने से, और कुछ और लोग फैसला करेंगे किसी की हुकूमत बने, वोट से ही फैसला हो हुकूमत का। मुझे ज्वाइन किया है सीनियर रहनुमा, सीनियर सियासतदान, एमएनए रह चुकी हैं, अभी भी एमएनए हैं, मरकजी क़यादत हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, वुमेन विंग कराची की प्रेसिडेंट हैं, शाहिदा रहमानी साहबा मेरे साथ हैं। शाहिदा साहबा, मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। बहुत शुक्रिया। शाहिदा साहबा, ये ट्रांसफर पोस्टिंग की सियासत आपको पता है, जिस तरह की आस लगाए पीटीआई बैठी थी कि 25 तारीख गुजरेगी, चीफ जस्टिस साहब एक आएंगे और ये हुकूमत जाएगी, फिर बानी पीटीआई आएंगे, और फिर अब जिस तरह कल के मेरे साथ एक टॉक शो था, एक इंटरव्यू था, गुजरा मेरी नज़र से, लतीफ़ खोसा साहब किसी दौर में आपकी पार्टी में थे, आपने गवर्नर बनाया, एक बड़ा रुतबा दिया, अब आपको पता है पीटीआई के अंदर हैं। वो कह रहे थे कि अब डोनाल्ड ट्रंप साहब आएंगे, फिर वो दौर वापस आएगा, बानी पीटीआई वापस बहार होंगे। क्या कहेंगी इसके ऊपर? बहुत शुक्रिया। देखें, वो पार्टी जो कि मुल्क में इंतशार के अलावा कुछ ना कर सकी, उसने वो किस तरह बनी थी, ये भी आपको याद होगा कि उस वक्त एस्टेब्लिशमेंट ने किस तरह इनको लॉन्च किया, दूसरे पार्टी से मेंबर्स को डराया गया, धमकाया गया, उनकी वफादारियां तब्दील कराई गई, आके सिस्टम बैठाया गया और इनको इख्तिदार दिया गया। ये खुद एम्पायर की उंगली का इंतजार करते हुए इख्तिदार में आए थे, और इसी तरह से इन्होंने जनरल फैज के साथ मिलकर जो घिनौना मंसूबा किया इस मुल्क से जमहूरियत को डिटेल करने का, इस मुल्क की मईशत को तबाह बर्बाद करने का, और इन्होंने उस वक्त भी जब इख्तिदार में आया तो सी पे एक जैसा अजीम शान मंसूबे को रोलबैक कर दिया गया, पाकिस्तान को नाकाबिल तलाफी नुकसान पहुंचाया गया। आलमी सतह पे फॉरेन पॉलिसी की बदतरीन हालत थी कि पाकिस्तान दुनिया में आइसोलेशन में चला गया था और बिल्कुल अलॉन हो गया था। और इसके साथ यही नहीं, इन्होंने इस तरह के जजेस लगाया था, अभी जिसकी बात करते हैं, मैं किसी का नाम नहीं लिए बगैर कहूंगी कि 600-700 जजेस को के बजाय उनको जिनकी बारी थी उनको क्रॉस करते हुए जस्टिस उसको ऊपर लेकर आए, और कई जजेस को ऐसे लेकर आए, और जिस तरीके से उन्होंने अदलिया बनाई और ये सोचा कि अब हमारा 10-20 साल का मंसूबा है जिसमें हम अपनी मर्जी से जजेस लाएंगे, अपनी मर्जी के फैसले लेंगे और अपनी मर्जी की सारी चीजें होंगी। कोई चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बन जाएगा तो कोई ये अपनी मर्जी से सारी चीजें चलाना चाहते थे, इस मुल्क से जमहूरियत का खात्मा चाहते थे, ये कभी भी नहीं चाहते थे। और आज भी यही वजह है कि देखें, जब भी इमरान खान बात करते हैं तो उनका एक ही लहजा होता है कि जी मैं एस्टैब्लिशमेंट से बात करूंगा, इनसे नहीं। आप जमहूरी कुव्वतों से बात नहीं करना चाहते हैं। सियासत कंसेंसस के साथ होती है, डायलॉग्स होती है, और इन्होंने कभी भी, जब ये अपोजिशन में थे, जब ये इक़्तिदार में थे, फिर जब ये अपोजिशन में, इन्होंने कभी भी किसी पॉलिटिकल पार्टी से बात करने को ये तैयार नहीं हुए। और अब जो इससे पहले ये कहते थे कि जी बस ये 25 अक्टूबर को काजी चले जाएंगे तो हम जो है अपनी मर्जी के जज ला के फिर अपनी मर्जी से फैसले लेंगे। अब उसके बाद ये है कि जी ट्रंप आ जाएगा तो वो हमें लेकर आ जाएगा। ये अवाम से क्यों नहीं आना चाहते, अवाम के वोटों से क्यों नहीं आना चाहते, इनमें आना अवाम के लिए कौन सी ऐसी पॉलिसी की। और फिर चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा जिस नोबल फैमिली से ताल्लुक रखते हैं, उनके वालिद ने जिस तरह पाकिस्तान के लिए सेक्रीफाइस किया कायदे आजम के दस्ते राज से, और फिर उसी नक्शे कदम पे चलते हुए जस्टिस फाइज ईसा वाहिद जैसे जिन्होंने अपने तमाम असासे डिक्लेयर कर दिए थे, कि जिन्होंने आइन की पार्लियामेंट की सुपरमेसी को तस्लीम करते हुए अपने नाजायज इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल नहीं किया। और ये देखिए कि वो शख्स थे कि जिन्होंने कोई प्रोटोकॉल नहीं लिया, वो पैदल अपने घर से सुप्रीम कोर्ट आते थे बगैर किसी प्रोटोकॉल के,
انہوں نے جب آخری ان کا ابھی دہرانہ دیا گیا تو اس میں بھی انہوں نے کہا کہ میں پبلک کے پیسوں کا کوئی نہیں لوں گا، اور شیئر کر کے ججز نے ان کو دہرانہ دیا. تو یہ سوچی کہ ایک ایسا اصول پسند شخص جس نے کسی طرح سے کسی پہ سمجھوتا نہیں کیا، آئین کا احترام کیا، قانون کا احترام کیا، ان کے ساتھ ان کی فیملی کے ساتھ جو ہوا وہ انتہائی بدترین واقعہ ہے. میں اس کی بھرپور مذمت کرتی ہوں. اگر آپ کے کسی سے بھی اختلاف ہے، لیکن اس طرح کسی کو ہیراسمنٹ کرنا، اس پہ حملے کرنا، اس کی فیملی کے ساتھ یہ رویہ رکھنا، اگر سوچیں کہ یہ عمل جاری رہا تو دیگر اور ججز کا یہاں رہنا کتنا مشکل ہو جائے گا. اس طرح کے رویوں کو فروغ نہیں دینا چاہیے، اس کی حوصلہ شکنی کرنی چاہیے. شاہدہ رحمانی صاحبہ، آپ کو پتا ہے کہ ایک سوچ رہی ہے اس ملک کے اندر پارلیمنٹ کو کمزور کرنا، پارلیمنٹ سے خوف، جمہوریت کو ختم کرنا. اس ملک کے اندر یہ کسی سے ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. کیوں نہ پارلیمنٹ کا آئین میں ترمیم کرے؟ کیوں نہ پارلیمنٹ کا کام یہ قانون سازی کرنا، آئین میں ترمیم کرنا، آئین سازی کرنا. آپ لوگ ملتے، آپ لوگ جاتے اسی وجہ سے، لوگ آپ کو بھیجتے اسی وجہ سے. ایک خوف لگا ہوا ہے، ڈر لگا ہوا ہے. اور محترم جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب ملاقات کرتے ہیں پرائم منسٹر سے تو لوگ، آپ کو پتا ہے 27ویں ترمیم کے حوالے سے یہ بات ہوتی ہے کہ پھر وہ بیٹھ رہے ہیں، پھر طرح طرح کی باتیں کہ آرمی کورس کے حوالے سے بہت سی باتیں، پھر مارکیٹ کے اندر آپ کو پتا ہے افواہیں، یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے. آپ کو پتا ہے ایک ڈر لگا ہوا ہوتا ہے. کیا کہیں گے اس کے اوپر؟ دیکھیے، یہ بڑی افسوسناک بات ہے کہ جب سے پی ٹی آئی جیسی فاشسٹ جماعت آئی، انہوں نے اس طرح کا سوشل میڈیا کو استعمال کیا کہ دوسروں کی نہ صرف بہتان لگانا، نہ صرف دروغ گوئی سے کام لینا، بلکہ جس طرح سے ٹرائل کیا جاتا رہا، میں چاہے وہ پارلیمنٹیرینس ہوں، خواہ وہ ججز ہوں، خواہ وہ ہمارے پاک افواج کے سپاہی ہوں، یا ہمارے سے تعلق رکھنے والے، یا سول سوسائٹی، جو بھی ان کے اگینسٹ ہوتا ہے، ذرا سے بھی سچ بات کرتا ہے، ان کی مرضی کی بات نہیں کرتا، یہ اسی طرح ان کے ٹرول کرتے ہیں. آپ نے دیکھا بھی ایک بدترین واقعہ جو لاہور میں ہوا تھا، اور جس کی پوری کہانی جو ہے وہ آ گئی کہ کس طریقے سے انہوں نے جھوٹ کو گھڑا اور لوگوں سے ان کی سمپیٹی لینی چاہی، لوگوں کو سڑکوں پہ لا کے یہاں پہ احتجاج کرانا چاہا، جو کہ ناکام ہوا. لیکن یہ بدترین مثال تھی. اسی طریقے سے انہوں نے ہر جگہ یہ پالیٹکس کی. اس کو سیاست نہیں کہتے. آپ دلائل سے بات کریں، آپ کنسنسس سے بات کریں. آپ خود سوچیں کہ 26 امینڈمنٹ کے اندر جب یہ پارلیمانی کمیٹی میں بیٹھے تو یہ سب باتوں پہ اتفاق کرتے رہے، کیونکہ اس میں اعتراض کی کوئی بات نہیں تھی. اور یہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کا وہ عظیم شان کارنامہ تھا کہ انہوں نے تمام پولیٹیکل جماعتوں کو ایک پلیٹ فارم پہ لائے. مولانا فضل الرحمان کی وہ پارٹی بہت عزت کرتی، ہم سب کرتے ہیں، اور ان کی بھی بہت ساری باتوں کو اس میں مانا گیا. اور دیکھیں کہ سود کے حوالے سے ہو یا شریعت کوڈ کے حوالے سے جو بھی ان کی تجاویز تھی اس کو شامل کی گئی. اور اسی کو کہتے ہیں کنسنسس، کہ آپ تمام جماعتوں کا احترام کرتے ہیں، ان کی رائے کا احترام کرتے ہیں اور اس کو شامل کرتے ہیں. آپ بتائیں انہوں نے کون سی ایسی سجیشن دی جو نہیں مانی گئی، یا یہ وہاں دلائل کے ساتھ کیوں نہیں بات کر سکے، ماں سوائے پروپیگنڈے کے. اب یہ روٹین کی ملاقات تھی چیئرمین صاحب کی، پرائم منسٹر آف پاکستان کی. ان 26ویں ترمیم کا بھی ہم جشن منا رہے ہیں کہ اچانک شوشہ چھوڑا گیا کہ 27ویں ترمیم آ رہی ہے. پھر اس سے پہلے بھی یہ کہا جاتا رہا جی ملٹری کورس بنانے جا رہے ہیں 26ویں آئینی ترمیم میں. کبھی کہتے تھے جی ایکسٹینشن دینے جا رہے ہیں قاضی فائز عیسیٰ کو، کبھی کہتے تھے جی قاضی فائز عیسیٰ جو ہے وہ جو کانسٹیٹیوشنل کورس ہوگی اس کے سربراہ ہو جائیں گے. کبھی کہا گیا کہ نہیں جی وہ چیف آف آرمی اسٹاف کو ایکسٹینشن دی جائے. ساری جب آپ نے دیکھا کہ جب پریکٹیکلی سب چیز سامنے آئی تو اس میں کچھ بھی ایسی بات نہیں تھی. تو بجائے اس کے شرمندہ کرنے کے، شرمندہ ہونے کے، وہ دوبارہ ایک نئے پروپیگنڈے میں آ گئے کہ جی اب مزید ملٹری کورس بنائی جا رہی ہیں، ہم سب کو جو ہے ایسے ٹرائل میں رکھ دیا جائے گا، ہماری عوام سے پہنچ دور ہو جائے گی. اس طرح کے سلمان اکرم راجہ جیسے لوگ جو اس طرح کے بیانات دے رہے ہیں جو انتہائی شرمناک ہیں. آپ کو پتا ہے کہ بار کے الیکشن میں، بار کے انتخابات میں جو نتائج آئیں، جو شکست آئی ہے، آپ کو پتا ہے احتجاج، تحریک، اب تو آپ کو پتا ہے کہ دم توڑ گئی. جو عبرتناک شکست آئی ہے حامد خان گروپ کو. کیا کہیں گے حامد خان گروپ کیا تحریک انصاف کو، کیا کہیں گے اس کے اوپر؟
देखिए, मैं तो समझती हूँ कि जो इबरतनाक शिकस्त हुई और जो इनके मंसूबे थे, अल्लाह ताला ने इनके अज़ाइम को खाक में मिलाया। ये समझ रहे थे कि पहले ये कह रहे थे कि जब 26वीं आईनी तरमीम होगी तो तमाम वकला, तमाम बाग जो है सड़कों पे हो गया, अवाम ने ये तासुर दिया कि कोई भी वकील जो है इसके हक में नहीं है, कोई बार इसके हक में नहीं है। अब इन्होंने देखा कि जब 26वीं आईनी तरमीम हो गई और वकला को नहीं ला सके सामने, तो फिर इन्होंने एक नया किया कि जी ये बार के इलेक्शन हम जीत जाएंगे, और उसके बाद ऐसा परसेप्शन क्रिएट किया कि उसमें तमाम वकला जो है हमारे जीतने के बाद हम एक तहरीक चलाएंगे, और पता नहीं क्या क्या स्टेटमेंट ये डेली दे रहे थे। लेकिन इतनी इबरतनाक शिकस्त ना सिर्फ यहाँ हुई, आप देखें कि जितने भी ज़मीनी इलेक्शन हो रहे हैं ये उसमें अभी रहीम में देखें, मुल्तान में देखें, हर जगह इन्हें इबरतनाक शिकस्त हो रही है। लेकिन ये उससे सीखने के बजाय कि अवाम इनको रिजेक्ट कर चुके हैं, इनके पास इनकी कोई पॉलिसी ना होने की वजह से, इनके इस एहतजाज की वजह से। और एहतजाज भी वो नहीं जम हुई जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने, आप देखें कि आमिर डिक्टेटरों के सामने ज़ियाउल हक के 11-12 साल के दौर में देखा कि किस तरह हमने जमहूरी जद्दोजहद की, भुट्टो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी लगा दिया गया नाकर्दा गुनाह में। उसके बावजूद हमने अदालतों पे हमले नहीं किए, हमने जमहूरी रवायात को सामने रखते हुए जमहूरी जद्दोजहद की कोड़े खाए, फांसियों पे लटक गए, खुद सूजियां कर ली, लेकिन कानून को हाथ में नहीं लिया। इसी तरह बीबी शहीद की पूरी जिंदगी स्ट्रगल में गुजरी। फिर जनरल मुशर्रफ के खिलाफ देखें कि शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा, सदर आसिफ अली जरदारी साहब के ऊपर जितने भी झूठे केसेस थे उन्होंने फेस किया, और फिर आखिरकार नवाज शरीफ साहब के साथ निसार की जमहूरियत जैसा अजीम शान माहिदा किया। तो ये सारी चीजें थी आमवियत को भगाने के लिए, और कंसेंसस किया। इनकी तरह नहीं कि हम इनसे बात नहीं करेंगे, ये सिर्फ एम्पायर की उंगली की तरफ रहते हैं, एस्टेब्लिशमेंट से बात करेंगे। तो ना तो ये जमहूरी लोग हैं, सियासी जद्दोजहद की जाती है जमहूरियत आपके आइन और कानून का एहतराम करते हुए, इस तरह नहीं की जाती कि आप आइन और कानून को पामाल करें, तो कानून को हाथ में लेने की कोशिश करें, आप पुलिस पे हमले करें, आप कानून नाफिज करने वाले इदारों पे हमले करें। इस तरह कहीं नहीं होता। बड़ी मेहरबानी शाहिदा रहमानी साहबा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाकई आइन